साल 622 ईस्वी, शहर मक्का। रात के अंधेरे में कुछ लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को चारों तरफ से घेर लिया। क्योंकि इनका इरादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का था, इसलिए ये लोग मुंह पर कपड़ा बांधे, हाथों में तलवार लिए चोरी छुपे आपके घर में घुस जाते हैं। जब बिस्तर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेटा देखते हैं तो खुश होते हैं कि आज ये लोग अपने मकसद में कामयाब हो गए। और जब चादर हटाकर देखते हैं तो वहाँ सब के सब हैरान रह जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ही नहीं। और उस वक्त सबको ये खबर होती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का सफ़र शुरू हो गया है। हिजरत, जर्नी ऑफ मक्का टू मदीना है। इस्लामिक हिस्ट्री में वो दिन तारीख बन गया जब मक्का वालों के जुल्म से तंग आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ मक्का के सारे मुसलमान मदीना हिजरत कर गए। हिजरत सिर्फ मक्का से मदीना तक का सफ़र नहीं था, बल्कि ये एक ऐसे वक्त की शुरुआत थी जब इस्लाम एक सताए जा रहे मजहब से दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के रूप में बदलना शुरू हुआ। हिजरत का ये सफ़र एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसने अरब के अंदर मुसलमानों की पहचान को पूरी तरह बदल कर रख दी। कैसे मुट्ठी भर ईमान वालों ने अल्लाह के रास्ते पर चलकर मदीना में एक ऐसे राज्य की नींव रखी जो आगे चलकर सारी दुनिया में फैल गया, और मदीना पहला इस्लामिक स्टेट बनकर सामने आया। हिजरत का मतलब होता है दीन की खातिर एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह पर जाकर बस जाना, जिसे माइग्रेशन भी कहा जाता है। लेकिन हिजरत के इस सफ़र को समझने के लिए हमें पहले मदीना शहर को समझना होगा। मदीना शहर जो मक्का से 420 किलोमीटर उत्तर दिशा यानी नॉर्थ में मौजूद एक शहर है, जिसे पहले यथरिब के नाम से भी जाना जाता था। मदीना अरब के उन चंद गिने चुने शहरों में से था जहाँ पर यहूदी और अरबी लोग एक साथ रहा करते थे। उस टाइम पर मदीना के अंदर यहूदियों के 3 कबीले, बनु कैनुका, बनु नादिर और बनु कुरैजा, और अरबों के 2 कबीले, बनु औस और बनु खजरज हुआ करते थे। वैसे इन दोनों नाम बनु औस और बनु खजरज पर ज़रा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आगे कई जगह पर इनका जिक्र आने वाला है। उस टाइम पर मदीना की सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि जब भी किसी यहूदी की किसी अरबी के साथ लड़ाई होती तो यहूदी उनसे सिर्फ एक बात कहते कि जब हमारे पास हमारा पैगंबर आएगा तो उसकी मदद से हम लोग तुम्हें मिटा कर रख देंगे, क्योंकि उनकी किताब तौरात में ये लिखा हुआ है, खुदा ने हमारे पैगंबर को खुशखबरी दी कि वो हमें एक और पैगंबर अता करेगा। इसके बाद वक्त में थोड़ा आगे जाते हैं। साल था 620 ईस्वी, जब बनु खजरज कबीले के 6 लोग मक्का आए हुए थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सुनने के बाद इन लोगों को इस बात का यकीन हो गया कि ये वही पैगंबर हैं जिनके बारे में यहूदी लोग हमें बताया करते हैं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर इन लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और मदीना वापस लौट गए। इन लोगों ने मदीना में जाकर अपने कबीले के लोगों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया। इन लोगों की बातों का असर ये हुआ कि इसके तकरीबन 1 साल बाद फरवरी 621 ईस्वी में 12 लोगों का एक और ग्रुप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए मक्का आया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर इस्लाम कबूल करने के बाद ये लोग मदीना वापस लौट गए। लेकिन इस बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरे सहाबी मुसब इब्न उमैर को इन लोगों के साथ मदीना भेजा, ताकि वो मदीना में रहकर इस्लाम को फैलाने का काम करें। जहां एक तरफ मदीना में इस्लाम तेजी के साथ फैल रहा था, वहीं मक्का में मुसलमानों पर जुल्म की हदें पार हो रही थी। यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ दूसरे मुसलमानों की जानें भी खतरे में रहने लगी। और इस जुल्म को देखते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का के मुसलमानों को मक्का छोड़ देने की इजाज़त दे दी, और इसके बाद धीरे धीरे करके छुप छुप कर मक्का के सारे मुसलमान मदीना हिजरत करते गए। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो बड़े ही ताकतवर और हिम्मत वाले शख्स थे, वो कहाँ छुप कर हिजरत करने वाले थे। उन्होंने अपनी तलवार निकाली और चल दिए काबे के पास।
वहाँ पहुँच कर خانہ کعبہ کا طواف کیا، 2 رکعت نماز پڑھی اور پھر کہا، جو اپنی ماں کو اپنے پر رلانا چاہتا ہو، اپنے بچوں کو یتیم اور اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہو، وہ مجھ سے اس جگہ آ کر ملے۔ لیکن کسی کی اتنی ہمت نہ ہوئی کہ حضرت عمر کو روکے۔ سارے مکہ نے تو چھپ کر ہجرت کی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اعلان کر کے ہجرت کی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس بات کی اجازت دے دی کہ سب لوگ مدینہ روانہ ہو جائیں، تو آپ کے اس حکم پر بہت سے مسلمان چھپ چھپ کر مدینہ پہنچتے گئے۔ اور جب زیادہ تر مسلمان مدینہ پہنچ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سب سے قریبی ساتھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ سے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ مکہ والے بھلے ہی آپ کی جان کے دشمن ہوں، لیکن ایک بات وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ پورے مکہ میں آپ سے زیادہ ایماندار اور بھروسے مند شخص کوئی نہیں ہے، اس لیے سارا مکہ اپنا قیمتی سامان آپ کے پاس رکھا کرتا تھا۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر کے ساتھ مکہ سے نکلے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ سب کا سامان ان کو لوٹانے کے بعد اپنے گھر والوں کو لے کر مدینہ کے لیے روانہ ہو۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ مدینہ کے لیے روانہ ہوئے تو مکہ کے سرداروں نے آپ دونوں کو قتل کرنے کے لیے آپ کا پیچھا کیا، لیکن مدینہ مکہ کے نارتھ میں موجود ہے، پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نارتھ کی طرف کا یہ سیدھا راستہ لینے کی بجائے ساؤتھ کی طرف کا الٹا راستہ چنا۔ دوسری طرف مکہ کے یہ لوگ آپ کو اس سیدھے راستے پر ڈھونڈ رہے تھے، اور جب انہیں آپ کے اس منصوبے کا اندازہ ہوا تب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی تھاور پہاڑ میں بنی ایک گفا میں چھپ گئے۔ جب مکہ والے آپ کو ڈھونڈتے ہوئے گفا تک پہنچے تو انہیں شک تو ہوا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس گفا میں چھپے ہوں، پر گفا کے منہ پر مکڑی کا ڈھیر سارا جالا لگا ہوا تھا، جس جالے سے گفا کا منہ پوری طرح ڈھک گیا تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اندر کوئی گیا ہی نہیں، کیونکہ اگر اندر کوئی جاتا تو جالے کو ہٹا کر ہی جاتا، پر جالا نہیں ہٹا، اس کا مطلب اندر کوئی نہیں ہے۔ اور یہی سوچ کر مکہ کے یہ لوگ واپس لوٹ گئے، پر حقیقت تو یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی اسی گفا میں چھپے ہوئے تھے، اور وہ جالا اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس مکڑی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے بنایا تھا۔ آپ اور آپ کے ساتھی اس گفا میں 3 دن تک چھپے رہے، اور 3 دنوں تک چھپے رہنے کے بعد آپ نے مدینہ کے لیے اپنا سفر پھر سے شروع کیا۔ اس کے بعد آپ نے یہ لمبا راستہ اختیار کیا اور 400 کلومیٹر کا سفر طے کرنے کے بعد مدینہ کے قریب ایک علاقے قبا پہنچے، جہاں پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ساتھ کئی سارے صحابی آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ آپ یہاں پر 14 دنوں تک ٹھہرے رہے، جب تک حضرت علی رضی اللہ عنہ اور آپ کے باقی گھر کے لوگ وہاں نہیں پہنچ گئے۔ آپ نے یہاں پر ایک مسجد بھی تعمیر کرائی، جسے مسجد قبا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ مسجد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پر بنائی ہوئی پہلی مسجد تھی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقی سارے مسلمانوں کے ساتھ اپنے اونٹ قصوہ پر سوار ہو کر اتنے لمبے سفر کو طے کرنے کے بعد آخر کار مدینہ پہنچ گئے، جہاں پر آپ لوگوں کا بڑے ہی زور و شور کے ساتھ استقبال کیا گیا۔ مدینہ پہنچے یہ لوگ بے گھر تھے، ان کے پاس کوئی مال و دولت نہیں تھی، وہ اپنا سب کچھ مکہ میں چھوڑ کر آئے تھے، لیکن مدینہ کے لوگوں نے ان لوگوں کا دل کھول کر استقبال کیا، انہیں کسی طرح کے پرائے پن کا احساس نہیں ہونے دیا، نہ ہی من میں کسی طرح کا فرق رکھا۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ہر ایک کو الگ الگ ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا۔ اس طرح ہر مہاجر یعنی مکہ چھوڑ کر آنے والا مسلمان اور انصاری یعنی مدینہ کے مسلمان ایک دوسرے کے بھائی بن گئے۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ مدینہ کے مسلمانوں نے اپنی جائیداد، مال، اسباب، نقدی اور تمام چیزوں میں سے آدھا آدھا بانٹ کر ان لوگوں کو دے دیا۔ مدینہ میں اب مسلمانوں کی طاقت ایک جگہ پر جمع ہو گئی تھی، اور مدینہ کے 2 بڑے قبیلے بنو اوس اور بنو خزرج کے اسلام قبول کرنے کے بعد مدینہ میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی، اور مدینہ دنیا کا پہلا اسلامک اسٹیٹ بن کر سامنے آیا۔